अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान रहम वाला। वअन्ज़िर बिहिल्लज़ीना यख़ाफ़ूना अन युहशरू इला रब्बिहिम लैस लहुम मिन दूनिही वलिय्युन वला शफ़ीउन लअल्लहुम यत्तक़ून। वला तत्रुदिल्लज़ीना यदऊना रब्बहुम बिलग़दाति वल्अशिय्यि युरीदूना वजहह मा अलैका मिन हिसाबिहिम मिन शैइन वमा मिन हिसाबिका अलैहिम मिन शैइन फतत्रुदहुम फतकूना मिनज़्ज़ालिमीन। वकज़ालिक फ़तन्ना बअदहुम बिबअदिल लियक़ूलू अहाउलाइ मन्नल्लाहु अलैहिम मिन बैनिना अलैहिस्सलाहु बिअअलम बिश्शाकिरीन। वइज़ा जाअकल्लज़ीना युमिनूना बिआयातिना फ़क़ुल सलामुन अलैकुम कतब रब्बुकुम अला नफ्सिहिर रहमत अन्नहु मन अमिला मिनकुम सूअम बिजहालतिन सुम्मा ताबा मिन बादिही वअस्लह फ़अन्नहु गफ़ूरुर रहीम। वकज़ालिक नुफ़स्सिलुल आयाति वलितस्तबीन सबीलुल मुजरिमीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। और इस कुरान से उन्हें डराओ जिन्हें खौफ हो कि अपने रब की तरफ यूं उठाए जाएं कि अल्लाह के सिवा ना उनका कोई हमायती हो ना कोई सफारशी, इस उम्मीद पर कि वो परहेज़गार हो जाएं। और दूर ना करो उन्हें जो अपने रब को पुकारते हैं सुबह और शाम उसकी रज़ा चाहते। तुम पर उनके हिसाब से कुछ नहीं और उन पर तुम्हारे हिसाब से कुछ नहीं। फिर उन्हें तुम दूर करो तो ये काम इंसाफ से बईद है। और यूं ही हमने उनमें एक को दूसरे के लिए फितना बनाया कि मालदार काफिर मोहताज मुसलमानों को देखकर कहें, क्या ये हैं जिन पर अल्लाह ने एहसान किया हम में से।
کیا اللہ خوب نہیں جانتا حق ماننے والوں کو؟ اور جب تمہارے حضور وہ حاضر ہوں جو ہماری آیتوں پر ایمان لاتے ہیں تو ان سے فرماؤ تم پر سلام، تمہارے رب نے اپنے ذمہ کرم پر رحمت لازم کر لی ہے کہ تم میں جو کوئی نادانی سے کچھ برائی کر بیٹھے پھر اس کے بعد توبہ کرے اور سمجھ جائے تو بے شک اللہ بخشنے والا مہربان ہے۔ اور اسی طرح ہم آیتوں کو مفصل بیان فرماتے ہیں اور اس لیے کہ مجرموں کا راستہ ظاہر ہو جائے۔ صدق اللہ العظیم۔ معزز سامعین اور حاضرین، آج ہم نے سورۃ الانعام کی آیت نمبر 51 سے آیت نمبر 55 تک کی تلاوت کی اور ترجمہ پیش کیا۔ اللہ تعالیٰ قبول و منظور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ میں قرآن پاک کو پڑھنے، سننے، سمجھنے اور اس کے احکامات اور تعلیمات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دوران تلاوت اور ترجمہ اگر کوئی غلطی رہ گئی ہو تو اللہ تعالیٰ میں معاف فرمائے۔ آمین۔ جزاک اللہ۔